कहानी है ताकत, पैसे और बेहिस्सी की। ये कहानी है एक ऐसी सोसाइटी की जो कि दरिया के किनारे बनाई गई, जहाँ पर सैलाब का खतरा हर साल मंडलाता है, लेकिन आवाज कोई नहीं उठाता। इंसानी जानों से अहम है चंद प्लासों की चमक। मुल्क पाकिस्तान में ताकतवर के लिए कानून अलग है। दरिया के किनारे बनाई गई ये सोसाइटी, पाक व्यू सोसाइटी, एक ईंट और अलार्म से नहीं, एक आने वाले सैलाब का अलार्म है। ये इस निजाम की गवाही है जहां पर कानून सिर्फ ताकतवर लोगों के लिए है और कमजोर के लिए सिर्फ सवालात। डॉक्टर नबीहा, जो कि आजकल पूरी सोशल मीडिया पे वायरल है, सांस कमाती है। डॉक्टर नबीहा की वीडियो ज्यादा आती हैं मंजर आम पर। ऐसा क्यों ऐसा हो रहा है कि हर जगह डॉक्टर नबिया। इससे पहले हर जगह पाक व्यू सोसाइटी, अलीम खान, और ये इसके बारे में बातचीत की जा रही थी। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ कि हर जगह डॉक्टर नबिया। डॉक्टर नबिया ने क्या किसी का कत्ल किया है? डॉक्टर नबिया ने किसी के घर चोरी की है? क्या डॉक्टर नबिया ने किसी को सरेआम हरेस किया है? क्या डॉक्टर नबिया ने किसी का घर उजाड़ा है? क्या डॉक्टर नबिया ने करप्शन की है? क्या डॉक्टर नबिया स्मगलिंग के केस में पकड़ी गई हैं? क्या डॉक्टर नबिया कोई बहुत बड़ा जुर्म करती हुई पकड़ी गई हैं? तो फिर ये क्यों डॉक्टर नबिया हो रहा है हर जगह? सवाल मेरा ये है कि जब डॉक्टर नबिया खान से ये पूछा जाता है कि ये घर आपका है, वो सफाइयां पेश करना शुरू कर देती हैं कि ये मेरे घर जो है मैंने बहुत मेहनत से लिया, या फिर जो भी है उन्होंने जो किया वो गलत था। उनको इस तरह आकर नेशनल टीवी पे बैठकर इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन क्या डॉक्टर नबिया ने अपने नाम वो घर करवा लिया? क्या डॉक्टर नबिया ने उस मालिक मकान के ऊपर कोई केस किया है? कभी किसी ने उस वकील से सवाल करने की कोशिश की जो कि उसका घर था, कि उसने डायरेक्ट डॉक्टर नबिया से ही क्यों नहीं पूछा कि आपने इस तरह की बात क्यों की? क्यों आपने मीडिया पे आके चंद व्यूज के चक्कर में अपने आप को फेमस करने के लिए डॉक्टर नबिया के नाम के साथ आकर एक औरत को बदनाम करा? अगर आप चाहते तो आप डायरेक्ट उनसे पीछे बात कर लेते। आपको मीडिया पे आकर फेमस होने की क्या जरूरत थी? क्या कभी आपने उस वकील से पूछा कि आप हर चैनल पे बैठ के अपने जो है वो अपने आप को फेमस करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं, और एक औरत की किरदार कशी और एक औरत को क्यों बदनाम किया जा रहा है, जबकि उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया है कि मैं रेंटल हाउस में रहती थी। उन्होंने, डॉक्टर नबिया ने ये क्लेम नहीं किया बाद में कि वो घर जो था वो मेरा था। जब एक औरत साफ बोल रही है कि मैं रेंट पे रहती थी, मेरे भाई के साथ उसका एग्रीमेंट हुआ था, तो क्यों उसको बदनाम करने की कोशिश की जा रही है? हाउसिंग सोसाइटी के ऑनर से पूछा कि आपने जो ये हाउसिंग सोसाइटी बनाई थी, तो ये आपको इसकी परमिशन किसने दी? इलीगल चीज को लीगल किसने किया? उस वक्त कानून किसने ये पास किया? और इतने अरबों रुपए की आपने जो वहां पे घर बनाए हैं, वो किसके कहने पर बनाए, और वो आपने किसकी इजाजत से बनाए? या की जगह पर घर बना ली एक बेवा औरत नबिया खान, जिस पर सवाल तो उठाया जाता है। बेशक उन्होंने आकर जो है मीडिया पर गलत बयानी की, लेकिन क्या उसकी सजा इतनी बुरी है, उसकी सजा इतनी भयानक है कि उनकी किरदार कशी की जाए, उनकी फैमिली को हैरेस किया जाए, उनकी फैमिली, उनके भाई, उनकी घर वालों को जो है वो बुरा भला बोला जाए, उनकी जातियात पे आया जाए? क्या हमारा माशरा औरत से लड़ के अपने आप को बहुत ज्यादा ताकतवर तस्वुर करता है? क्यों कोई जाकर वो हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठा रहा? क्यों डॉक्टर नबिया किया जा रहा है? चारों तरफ डॉक्टर नबिया की आवाजें आ रही हैं और हर चैनल, हर कोई डॉक्टर नबिया की वीडियोस, फुटेज उठा के उनसे व्यूज ले रहा है, लेकिन ये नहीं सोच रहा कि वो बेवा औरत है, वो अपने घर की वाहिद कफील है, और उसके ऊपर, उसकी जातियात पर, उसकी पर्सनैलिटी पर, उसके नाम पर, उसके करैक्टर पर आकर गलत बातें की जा रही हैं। क्या ये हमारा दीन सिखाता है हमें? क्या ये हमारा माशरा हमें सिखाता है? हम एज अ मुस्लिम इस तरह किसी भी औरत के पीछे इतना पड़ गए चंद व्यूज के चक्कर में कि हम उसकी जातियात पर आ गए, उसके करैक्टर पे आ गए।
تو کسی کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر ڈاکٹر نبیہ کرپشن کر کے آگے آئی ہوتی تو آج ڈاکٹر نبیہ کے بھی اربوں خربوں کی جائیدادیں ہوتی، وہ رینٹڈ ہاؤس میں نہیں رہ رہی ہوتی۔ یہ بات لوگوں کو سمجھ کیوں نہیں آتی ہے؟ جاؤ نا اس سے سوال کرو جو کہ اربوں خربوں کی کرپشن کر کے وہ سوسائٹی کو بنایا، کو اس نے وہ انلیگل چیز فروخت کی ہے۔ اب کیا گارنٹی ہے کہ نیکسٹ ٹائم ادھر سیلاب آئے اور وہ سوسائٹی پھر افیکٹ نہ ہو سکتا ہے سیلاب اس سے بڑا آئے اور اس کے بعد کیا ہو کہ پوری سوسائٹی تباہ ہو جائے، پھر کون بولنے والا ہوگا، کون سننے والا ہوگا؟ پھر ایک عورت سے کیوں لڑا جا رہا ہے؟ کیا عورت کمزور سمجھی جاتی ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورت پہ انگلی اٹھانا اور اس کی کردار کشی کرنا بہت آسان ہے، لیکن لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ مرنا سب کو ہے اور جواب سب کو دینا۔ میرا یہ ہے کہ اصل ذمہ دار ان سب کے کون ہیں؟ اصل ذمہ دار وہ ہیں جنہوں نے اس ہاؤسنگ سوسائٹی، ایک دریا کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی، ہزاروں لوگوں کی جانیں خطرے میں ڈالی۔ ہمارا معاشرہ کیوں خاموش ہے؟ سوال یہ، معاشرہ کمزور عورت سے سوال تو کر لیتا ہے لیکن طاقتور مرد سے اور جس کے پاس دولت ہو، جس کے پاس عہدہ ہو اور جس کے پاس پیسہ ہو، اس سے سوال کرتے ہوئے 10 بار سوچتا ہے۔ اصل لڑائی عورت کے ساتھ نہیں، ہماری اصل لڑائی اس سسٹم کے خلاف ہونی چاہیے، کیونکہ دریا کے کنارے بستیاں بنا کر چند پیسوں کی خاطر کتنے لاکھوں لوگوں کی جانیں خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ سوال ہمارا ان سے ہے، کیا یہ انصاف ہے؟ ہرگز نہیں، یہ کھلا تضاد ہے۔ اربوں روپے کی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی پر خاموشی، پر چھوٹے گھروں اور کمزور عورتوں پر طوفان کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ یاد رکھنا کہ یہ ملک تب تک نہیں سدھرے گا جب تک سوال کمزور سے نہیں طاقتور سے کرا جائے۔ یاد رکھنا سیلاب صرف غریب کا گھر نہیں ڈبوتا، یہ سب کو بہا لے جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائی بہنوں، یہ بات یاد رکھنا کہ ایک عورت پر انگلی اٹھانا بہت آسان ہے، کاپی پیسٹ کرنا، کسی کی ویڈیو پہ ملینز پہ ویوز آئے ہیں ڈاکٹر نبیہ کو برا کہنے کی، ان کی کردار کشی کرنے پر، اور دوسرا بندہ اسی کو کاپی پیسٹ کر کے اپنی ویڈیو پر وہی بات بول رہا ہے، تو برابر کے مجرم دونوں ہیں۔ یاد رکھنا جب کسی بات کو آپ کو نہیں پتا ہو، کسی بات کی تصدیق نہ ہو، کسی بات کے بارے میں آپ کو پورا یقین نہ ہو، اس بات پہ خاموش رہنا ہی بہتر ہے۔ کسی عورت کی عزت اچھالنا، کسی عورت کو بدنام کرنا، کسی عورت کی کردار کشی کرنا، اور خاص طور پہ بیوہ عورت کی، یہ بہت سخت گناہ ہے اور ہم سب کو اس گناہ سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس ویڈیو کو شیئر کرو اور خدا را ڈاکٹر نبیہ کی کردار کشی کرنا ختم کر دو۔ وہ آ کے 10 بار میڈیا کے سامنے آ کر وہ اپنی جو ہے وہ غلطی کی معافی مانگ چکی ہیں، اب ان کے پیچھے پڑنا چھوڑ دو۔ سوال اس سے اٹھاؤ جو کہ طاقتور ہے، جو کہ ہزاروں لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے، اس پہ سوال اٹھاؤ، نہ کہ ایک کمزور عورت پر۔ اس ویڈیو کو شیئر کرو اور اپنے گروپس میں پھیلا دو اور صدقہ جاریہ سمجھ کے پھیلاؤ، کیونکہ کل کو تمہارے گھر کی بھی بہن بیٹی کی عزت یہ لوگ ایسی ہی اچھالیں گے اور تمہیں انصاف نہیں ملے گا۔ السلام علیکم۔